बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब। दोस्तों, पाकिस्तान के जाने माने तमाम उलमाए कराम इस बात पर मुत्तफिक हैं कि दुनिया भर में जहां किसी मुसलमान को किसी किस्म के कोई सवाल का जो कि बड़ा ही कंट्रोवर्शियल हो जवाब ना मिलता हो तो उसे चाहिए कि वो अल्लाह तबारक व तआला के पाक कलाम और कुरान करीम को तिलावत करना शुरू करे, उसे पढ़े, उसकी शरह पढ़े और अहदीस से उसका इल्म हासिल करे। लेकिन दोस्तों, क्या वो आलिम बेहतर नहीं जो कि आपको खुदाए बुजुर्गो बरतर की किताब और अहदीस की किताबों से तमाम चीज़ों के जवाबात बता दे और आपके कंसेप्ट्स को क्लियर करे। तो दुनिया भर के अंदर इस्लामिक कंसेप्ट्स के हवाले से सबसे ज़्यादा मुस्तनद माना जाता है डॉक्टर जाकिर नाइक को। दोस्तों, एक हिंदू औरत ने डॉक्टर जाकिर नाइक से 3 ऐसे सवालात किए जो बज़ाहिर लग रहा था कि डॉक्टर साहब शायद इसका जवाब नहीं दे पाएंगे, लेकिन डॉक्टर साहब ने कमाल तरीके से इन तीनों सवालात का जवाब दिया और उस खातून को फौरी तौर पर दीन इस्लाम से कन्विंस किया और वो औरत ये सोचने पर मजबूर हो गई कि क्या वाकई उसका अकीदा दुरुस्त है और क्या उसने वाकई अपने अकीदे पर रहना है या उसने वापस दीन इस्लाम की तरफ मूव बैक करना है। तो दोस्तों, वो सवालात क्या थे, उनके जवाबात क्या थे, आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आप दोस्त अहबाब के साथ शेयर किए जाएंगे। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए, आप सबको दिल की अता गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं आपके अपने चैनल रियलिटी वर्ल्ड में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक से जो 3 सवालात इस औरत ने किए, ये औरत एक डॉक्टर थी और इसका ताल्लुक मेडिकल के शोबे के साथ था और ये हिंदू औरत थी। दोस्तों, इस औरत ने आकर पहला सवाल ये किया कि डॉक्टर साहब ये बताइए कि जिस तरीके से हम लोग भगवान का प्रसाद खाते हैं, जब कभी पूजा पाठ होती है उसके बाद प्रसाद तकसीम किया जाता है, हम वो प्रसाद खाते हैं, तो आप लोगों को जब कभी कोई हुज्जाज कराम वगैरह सऊदीया से वापस आते हैं वो भी खजूरें और पानी ला के देते हैं और आप लोग वो खजूरें और पानी इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि प्रसाद और वो खजूरें वगैरह खाना ये दोनों किस तरीके से डिफरेंट है, यानी एक दूसरे से किस तरह से ये मुख्तलिफ हैं, एक तो ये बताएं। दूसरा, आप मुझे इस सवाल का जवाब दें कि आप अगर किसी से शादी करते हैं तो उस शादी का क्या मकसद है, यानी अगर मियाँ और बीवी दोनों एक दूसरे के साथ शादी करके सेक्स करते हैं तो वो तो सेक्स बगैर शादी के भी कर सकते हैं। ज़ाहिर है कि जिस्मानी लज्जत पूरी करनी है ना, तो वो बगैर शादी के भी कर सकते हैं, तो इसके लिए शादी की ज़रूरत क्या है। दूसरा सवाल मेरा ये है कि आप मुझे ये बताएं कि इसी सवाल की मतलब आगे तौजीह है कि अगर किसी बंदे को होमोसेक्सुअलिटी पसंद है, यानी कि वो हम जिन्स परस्ती में इंटरेस्टेड है और जो मज़ा उसको औरत से नहीं मिलता वो मज़ा उसे एक मर्द से जो है वो मिल रहा है, और इसी तरीके से अगर एक लड़की को एक लड़की से वो मज़ा नहीं मिल रहा जो मज़ा वो लेना चाहती है और एक वो लड़की है जिसको लड़की से ज़्यादा मज़ा मिल रहा है अपने खावंद की निस्बत, तो होमोसेक्सुअल जो लोग हैं उनको तो जिनसी लज्जत मिल रही है, तो क्या ज़रूरत है कि वो एक मर्द से शादी करे। मतलब अगर एक लड़की को एक लड़की से ज़्यादा मज़ा मिल रहा है एक लड़के की निस्बत, तो वो लड़के से शादी क्यों करे, वो लड़की से भी तो शादी कर सकती है। एक तो ये भी बताइए। और तीसरा मेरा सवाल आपसे ये है कि आप मुझे ये बताएं कि क्या ऐसा है कि जन्नतुल फिरदौस में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बात मानकर हज़रत अम्मा हव्वा ने फ्रूट खा लिया था जो कि जन्नत से खाया था और उसकी वजह से उनको ज़मीन पर वापस भेज दिया गया। अब ये जो मिस्टेक है, जो गलती है, ये तो की हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, तो अम्मा हव्वा को इसकी सज़ा दी गई और सज़ा के तौर पर वो क़यामत तक अब बच्चे वो जनती हैं, यानी कि जो बच्चे हैं वो सारे के सारे औरत जो है वो जनती है, वो पैदा करती है, और जो मर्द है वो ऐसा कुछ भी नहीं करता। तो इसके बारे में ज़रा मुझे इन तीनों सवालों के जवाब दें। डॉक्टर साहब खड़े हुए माइक पर तशरीफ़ लाए और आपने पहले सवाल के जवाब में कहा कि आपने ये पूछा है कि क्या हम लोग जब हुज्जाज कराम से खजूरें और पानी लेकर पीते हैं, खाते हैं, तो उसको आपने प्रसाद के साथ कंपेयर करने की कोशिश की। तो मैं आपको बताता चलूं कि आपकी दीनी किताबें जो कि हिंदुइज़्म की दीनी किताबें हैं उनके अंदर ये दर्ज है, उनके अंदर लिखा गया है कि जब आप प्रसाद खाते हैं तो बुनियादी तौर पर प्रसाद आप लोगों को भगवान के बिहाफ पर खिला रहे होते हैं। यानी आप जब किसी को प्रसाद खिला रहे होते हैं तो आप ये सोच रहे होते हैं कि ये प्रसाद मैं भगवान को खिला रहा हूँ या खिला रही हूँ और ये इस बंदे के जरिए भगवान तक जाएगा। तो आप बुनियादी तौर पे निशानदेही के तौर पे वो प्रसाद भगवान को खिलाने की निशानदेही के तौर पे बंदे को खिलाते हैं, जबकि हम लोग जब खजूरें और पानी लेकर आते हैं इसकी ना तो कोई फर्जियत है, ना ये कोई बहुत बड़ा मुस्तहब अमल है और ना ही ये कोई इंपॉर्टेंट वाजिब अमल है। ये कोई इस तरह का मामला नहीं है। जो खजूरें लेके आता है, जो पानी लेके आता है, अपनी खुशी से लेके आता है, सौगात की तरह। जिस तरह आप यहाँ से मतलब दूर दुबई चले जाएं, वहाँ की कोई खाने पीने की सौगात है, आप वहाँ से ले आएँ। इसी तरीके से जो हम लोग हुज्जाज कराम लेकर आते हैं चीज़ें, वो खाने पीने की चीज़ें जो होती हैं वो कभी भी प्रसाद वगैरह या इस निस्बत से नहीं होती कि उसकी कोई दीनी हैसियत है।
وہ ہوتی ہیں ویسی کسی کے لیے تحفے کے طور پہ ہم لوگ لے کر آتے ہیں تو اگلا بندہ کھا لیتا ہے اور کھا کے دعا ہی دیتا ہے نا. اور کھجور کے تو ویسے بڑے فائدے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ کھجور دنیا کے اندر جو سب سے زیادہ گلوکوز لبریشن کرنے والے کچھ کمپاؤنڈز ہیں, کچھ فروٹس ہیں, ان میں سے ایک ہے. تو کھجور کو آپ کھاتے ہیں تو آپ کا بینیفٹ یا فائدہ ہی ہے. اس وجہ سے ہم کھجور کا استعمال کرتے ہیں. ہم کھجور کا استعمال کبھی بھی اس وجہ سے نہیں کرتے کہ خدا نہ خواستہ جو ہے وہ کوئی پرساد کی صورت ہے, یا پھر جو بندہ مکے سے یا مدینے سے آیا ہے وہ اس کی کھجوریں ہم کھا کے شاید ہمیں کوئی بہت زیادہ ثواب ہو جائے گا. سنت ہے سرکار کی کھجور کھانا, تو اگر وہاں سے کھجور آ جاتی ہے عربی کھجور, ہم وہ کھا لیں, یہاں سے لوکل کھجوریں لے کے کھا لیں, ایک ہی بات ہے. ٹھیک ہے جی. دوسرا سوال جو آپ نے پوچھا کہ شادی کیوں ضروری ہے. شادی اس لیے ضروری ہے تاکہ آپ کی منوگمی رہے. آپ ایک مرد ایک عورت کے ساتھ رہیں, آپ باہر منہ نہ ماریں. آپ کی جب شادی ہو جائے گی تو اس کے بعد آپ نے باہر منہ مارا تو وہ گندی حرکت ہے. وہ اس لیے ہے کیونکہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ایون جانوروں کے اندر بھی جوڑے موجود ہیں, تو انسانوں میں جوڑے کیوں نہیں ہونے چاہیے. تو یہ جوڑا بنایا گیا ہے, اس لیے شادی جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے. خدا نہ خواستہ ہرگز اس کا اور کوئی مطلب نہیں ہے, کوئی یہ قید و بند کی صحبت نہیں ہے. میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کے پابند ہو جاتے ہیں, اس لیے شادی کی جاتی ہے. شادی کے بغیر تعلق قائم کرنا زنا کہلاتا ہے. دین اسلام میں انتہائی ناپسندیدہ عمل ہے, بلکہ کسی بھی دین میں دیکھ لیا جائے تو یہ ناپسندیدہ عمل ہے. کوئی دین ایسا نہیں ہے جو کہ اس کو پسند کرتا ہو. زنا جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ ناپسند کیا جاتا ہے. ہاں, اس کے بعد دوسرا سوال جو آپ نے کیا کہ ایک مرد کی طرف اٹریکٹڈ ہے یا ایک عورت کی طرف اٹریکٹڈ ہے, تو دنیا کا کوئی مذہب اٹھا کے دیکھ لیں, اسلام, ہندوازم, کرسچینٹی, یہودیت, مجوسیت, کوئی مطلب آپ یہ جو پارسی ہیں, کسی ایک مذہب کے اندر بھی آپ کو اس کی اجازت نہیں ملتی. کیوں؟ کیونکہ یہ فطرت کے خلاف ہے. یہ کوئی مذہب کے خلاف نہیں, فطرت کے خلاف ہے. ایوولوشن, ارتقاء, جس پہ کئی جو نان بلیورز ہیں ان کا بڑا اسٹرانگ ماننا ہے کہ ارتقاء جناب حقیقت ہے, ارتقائی دنیا کی اصلیت ہے, ارتقاء کے بغیر کوئی چیز حقیقت نہیں ہے. ان لوگوں کا بھی ماننا ہے کہ ہم جنس پرستی جو ہے یہ ارتقاء کو جو ہے وہ پروپیگیٹ ہی نہیں کر رہی. اس کو یہ جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے ارتقاء کو جو ہے یہ سیکنڈ ہی نہیں کر رہی. ارتقاء کے اندر اس کا کوئی کردار ہی نہیں ہے, اس کو سپورٹ ہی نہیں کرتی. آپ لوگوں کو اپنا جین پور برقرار رکھنے کے لیے, اپنی آبادی, اپنی نسل برقرار رکھنے کے لیے اولاد چاہیے. ہم جنس پرستی سے مجھے بتائیں کون سی اولاد پیدا ہوتی ہے. سائنس نے جتنے آج تک تجربے کیے ہیں, جو کہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی, اسی طریقے سے جو سیرو ٹائپ کسی اور کی لے کے اس کو سروگیٹ کر دیتے ہیں, یعنی کہ کسی دوسری ماں کے اندر اپنے بیزے وغیرہ رکھ کے بچے نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے. اس میں میجورٹی کیسز میں ہمیں آپ کو نظر آتا ہے کہ فلاپ ہو رہی ہیں چیزیں سائنٹیفک گراؤنڈز پہ بھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو قدرتی پروسیجر ہے بچے کی پیدائش کا وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. پھر ہم جنس پرستی کے نتیجے میں سب سے زیادہ بیماریاں لگتی ہیں. ایڈز ہوتی ہے ہم جنس پرستی سے. آپ نے دیکھا ہوگا کیا ہوتا ہے, مرد دوسرے مرد کی اینس میں کوئی چیز ڈال رہا ہے, یعنی کہ اینل سیکس ہو رہا ہے نا, یعنی کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ پچھواڑے سے سیکس کر رہے ہیں, اس کے اندر ایڈز کے جراثیم سب سے زیادہ پائے جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس طرح کی سچویشن کے اندر جب ہوتے ہیں دو لوگ, ان دونوں کی زندگی بہت شدید قسم کی جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ اس بات کو سمجھنے کی بڑی اہم ضرورت ہے. اسی طریقے سے دوستو آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو ایک اور اہم چیز جو ہے اس کے حوالے سے آگاہ کرتے چلتے ہیں. وہ یہ ہے کہ تیسرا سوال جو اس عورت نے پوچھا وہ یہ تھا حضرت آدم علیہ السلام کے حوالے سے کہ کیا انہوں نے غلطی کی اور اماں حوا کو زیادہ بھگتنی پڑ رہی ہے. تو ایسا کچھ بھی نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نظام ہے کہ اس دنیا کے اندر جتنی مادہ ہیں, انسان ہیں, حیوان ہیں, کہیں پہ بھی ان تمام مادہ کے ذریعے ہی اولاد کو جنم دیا جاتا ہے, جس سے ان کی بڑائی بیان ہوتی ہے. دین نے عورت کو اتنا بلند مقام عطا فرما دیا کہ خدا نے اولاد پیدا کرنے کی جو ذمہ داری ہے وہ عورت کو سپرد کر دی, اور اسے جو درد یا تکلیف ہوتی ہے یہ اس کی عظمت میں اضافہ کرتی ہے. خدا نہ خواستہ یہ اسے کسی گناہ کی سزا نہیں مل رہی. اور آپ نے قرآن میں جگہ جگہ پڑھا ہوگا اللہ تعالیٰ کی ذات نے یہ باضابطہ طور پہ فرمایا ہے کہ حضرت آدم اور حضرت اماں حوا, ان دونوں نے فوری حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا دونوں مل کر اس چیز کی معافی مانگتے رہے جو غلطی ان سے جنت کے اندر جو ہے وہ سرزد ہو گئی. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے کتنا بیلنس رکھا ہے مرد اور عورت دونوں کے درمیان. یعنی مکمل طور پہ ایک کے اوپر جو ہے وہ پریشر نہیں رکھا گیا, بلکہ دونوں کو برابر ہر چیز میں حصے دار جو ہے وہ بنایا گیا ہے. تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو دین اسلام سے ریلیٹڈ لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے. عمومی طور پہ پتہ ہوتی بھی ہیں, لیکن کئی دفعہ ان کو ریوائیو کرنے کی بڑی ضرورت پیش آتی ہے. تو دوستو یقیناً یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ دوست احباب کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت.
اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ نگہبان.